अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उमर है। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं जमात इस्लामी के धरने की, जो अभी तक जारी है और बिजली के खिलाफ और महंगाई के खिलाफ वो धरना है। लेकिन जो हुकूमत के मुज़ाकरात हो रहे थे जमात इस्लामी के साथ, तो वो अभी तक कुछ ऐसे नहज पे नहीं पहुँचे हैं कि जमात इस्लामी जो है वो धरना ख़त्म करती या कोई अनाउंसमेंट करती। क्योंकि जमात इस्लामी वालों ने बड़ा क्लियर बता दिया है कि बिल में हमें कमी चाहिए, बिजली की कीमत में कमी चाहिए। 500 यूनिट तक के जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, उन्होंने ये भी कहा था कि इनके जो बिजली के बिल हैं उनमें 50% कमी करनी चाहिए। और बड़ा क्लियरली उन्होंने ये चीज़ वाज़ेह की है कि अगर यही प्राइस रही इलेक्ट्रिसिटी की, तो मुल्क, कोई भी मुल्क की सनत, चाहे हाउस होल्ड कंज्यूमर हो, कोई कमर्शियल यूज़र हो, इस बिजली की कीमत पर कोई काम नहीं हो सकता। जो कि मेरे ख्याल में बिल्कुल सही बात है। और अभी जो सबसे बड़ा मसला है हमारे मुल्क का, मैं समझता हूँ यही बिजली ही है। क्योंकि अगर आपने मईशत का पहिया चलाना है तो इसकी कीमत पहले नीचे लानी पड़ेगी ताकि आपकी इंडस्ट्री चले, आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़े, फिर उसके बाद आपकी जो इकोनॉमी है वो कुछ बेहतर होना शुरू होगी, जो कि अभी वेंटिलेटर के ऊपर चली गई है। और जाहिर है क्योंकि मांग मांग के हम चल रहे हैं, IMF भी देख रहे हैं कि क्या हमारे काम है, उसके बाद इस बिजली की कीमत पर कुछ नहीं होना है। एक और खबर जो अभी हलकों में चल रही है, वो अभी कुछ कंफर्म नहीं हुई है, इसलिए मैं उसके ऊपर ज्यादा बात नहीं करूंगा, लेकिन आपको सिर्फ खबर की हद तक वो दे देते हैं कि हुकूमत कह रही है कि 5 रुपए तक का, 3 से 5 रुपए तक का प्राइस जो है वो इंक्रीज आ सकता है बिजली की कीमत में। तो मुझे नहीं पता कि अब ये आता है या नहीं आता, लेकिन अगर इस वक्त जब ये धरना दिया हुआ है और इस तरह की कोई बात होती है, तो मेरे ख्याल में ये एक JI के लिए भी एक बहुत ही मज़ाक़ा खेज बात होगी कि पता लग जाएगा उनको हुकूमत ने कितना सीरियस लिया है। अब जमात इस्लामी वाले कह रहे हैं कि हम जो प्रोटेस्ट करेंगे वो कंट्री वाइड करेंगे, कराची में अलग, पेशावर में अलग, और जो दीगर शहर हैं लाहौर, इस्लामाबाद, वहां पर अलग अलग। और D चौक पर जाने का तो उन्होंने पहले बता ही दिया था कि हम यहाँ जाके धरना देंगे। तो अब देखते हैं आगे क्या सूरत हाल रहती है, हुकूमत के कितने मुज़ाकरात कामयाब होते हैं। लेकिन अगर आप देखेंगे ना, जो कमेटी इनसे मुज़ाकरात के लिए भेजी गई थी, जिसमें अता तारड़ साहब थे, तारिक फजल चौधरी साहब थे, तो उन लोगों का ये जो एनर्जी वाला सेक्टर है ना, इससे कोई ताल्लुक नहीं है। ओवैस लगारी साहब होते या हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं मोहम्मद औरंगजेब साहब, वो होते तो फिर एक बात अलग होती। अभी जो ये कमेटी, जो भी इनकी मुज़ाकरात हुए और बातचीत हुए, मैं नहीं समझता इसका कोई हल वल निकलेगा। तो आगे अब इनकी क्या हिकमत अमली रहती है जमात इस्लामी की, देखते हैं। जैसी कोई और खबर सामने आएगी तो आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अब जरा PTI के हवाले से बात करूं। रऊफ हसन साहब को जुडिशल रिमांड पे भेज दिया है, एंटी स्टेट प्रोपेगेंडा पे, जिस चार्ज में उनको अरेस्ट किया था, रिमांड उनका दिया था, फिर 2 दिन की और तौसी करने की बात हुई थी, तो जुडिशल रिमांड पर चले गए। अब मैं जरा बात करता हूँ बलूचिस्तान की। सबसे पहले नाजरीन, मेरा आपसे एक सवाल है कि पीसफुल प्रोटेस्ट, पुरअमन एहतजाज से आप लोग क्या समझते हैं? मुझे कमेंट में आपने जरूर बताना है। क्या कोई पुरअमन एहतजाज ऐसा हो सकता है जहां पर असला मौजूद हो? क्या कोई पुरअमन एहतजाज ऐसा हो सकता है जहां पर मुंह ढके हुए लोग मौजूद हों, ठाटे बांधे हुए? क्या कोई पुरअमन एहतजाज ऐसा हो सकता है जहां पर आप स्टेट के अगेंस्ट नारेबाजी करें? अगर इस तरीके का पुरअमन एहतजाज होता है तो मेरा ख्याल में जिन लोगों को ये पुरअमन एहतजाज लगता है, वो अपनी एहतजाज की और पुरअमन एहतजाज की डेफिनेशन को दुरुस्त कर लें। क्योंकि ये कहीं से भी पुरअमन एहतजाज नहीं है। ये आप स्टेट के अंदर एक दहशतगर्दी फैला रहे हैं, आप स्टेट के अगेंस्ट जा रहे हैं, आप स्टेट को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद अगर स्टेट कोई एक्शन लेती है तो मैं नहीं समझता कि कहीं से भी वो चीज गलत होगी। आप लोगों का इस बारे में क्या मौकफ है, आपने मुझको कमेंट करके लाजमी बताना है। जिस तरह की खबरें अभी सोशल मीडिया पे चल रही हैं कि बलूचिस्तान में क्लैश हुआ है सिक्योरिटी फोर्सेस का और जो पुरअमन एहतजाज कर रहे थे उन लोगों का, तो वो कहीं से भी पुरअमन एहतजाज नहीं था। जब सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमला किया गया, उसके बाद भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने अभी तक कोई कदम ऐसा नहीं उठाया है कि कोई भी जान ऐसी जाया हो जो कि आम लोग हैं। हाँ, इस नतीजे में 16 लोग जख्मी हुए हैं, एक सिक्योरिटी एजेंसी का बंदा शहीद हुआ है और दीगर भी सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग जख्मी हुए हैं। लेकिन इस एहतजाज को पुरअमन एहतजाज आप कहीं से भी नहीं कह सकते। तो मैं पहले भी अपनी तमाम वीडियोस में इस बात का जिक्र कर चुका हूं, कोई भी खबर आप तक पहुंचे, आप उसको जरूर लाजमी चेक किया कीजिए कि ये सही है या गलत है। बहुत से लोग अंधी तकलीद करते हैं, बहुत से लोग जज्बात में आके बह जाते हैं और ये नहीं समझते कि यार ये सही हो रहा है या गलत हो रहा है। वहां पर खवातीन को जमा करना, उनको सामने लाना, उनको एक हथियार बनाना और इस तरीके से प्रिटेंड करना कि खवातीन पर जुल्म हो रहा है, ये भी एक सोची समझी स्कीम के तहत हो रहा है और ये एक प्रोपेगेंडा क्रिएट किया जा रहा है।
ہماری سیکیورٹی فورسز کے خلاف، اور کسی بھی جھوٹی خبر کو فالو نہ کیجیے۔ اب ذرا بات کرتا ہوں عمران خان صاحب کی۔ تو عمران خان صاحب ابھی بھی اپنے بیان پہ قائم ہیں، جو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ GHQ کے باہر پیسفل پروٹیسٹ کیا جائے۔ تو عمران خان صاحب اپنے بیان پہ کھڑے ہوئے ہیں، جبکہ ان کی جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ ڈینائل دے رہے تھے، جس میں اسد کے اثر صاحب کا سب سے پہلے بیان آیا تھا کہ نہیں جی انہوں نے یہ بات نہیں کی ہے۔ لیکن عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ نہیں، میں اپنے جو میرا بیان ہے اس کے اوپر میں کھڑا ہوں۔ بڑی بات ہے بھائی، اس بار یو ٹرن نہیں آیا۔ اب ذرا بات کرتے ہیں MQM کے ایک مشہور نام ڈاکٹر عشرت اللباد، جو کہ ایک بڑے لمبے عرصے تک غالباً 10 سال تک گورنر رہے ہیں، 10 سال یا 11 سال، جو بھی ذرا کریکٹ کر دیجیے گا اگر 11 سال ہے تو کمنٹ کے اندر اگر کوئی کسی کو پتا ہو تو بہت لمبا عرصے تک گورنر رہے وہ، اور کافی فیوریٹ سمجھے جاتے تھے وہ، بہت ساری حکومتوں کے ادارے کے بھی فیوریٹ سمجھے جاتے ہیں۔ تو عشرت اللباد صاحب نے کہا ہے کہ وہ بنا رہے ہیں ایک نئی پارٹی۔ یار میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اب سیاست سے چلے گئے ہیں، مطلب جنہوں نے سیاست میں خدمت انجام دے لی اور اب وہ سیاست سے سائڈ لائن ہو گئے، تو میرے خیال میں اب سیاست کو بھی نئے چہرے چاہیے۔ ان لوگوں کی اب جگہ واپس نہیں ہے، اسپیشلی پاکستان کی سیاست میں۔ خیر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آگے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ ان کو شوکت خانہ شفٹ کر دیا گیا ہے ان کے میڈیکل چیک اپ کے لیے۔ خلیل الرحمان قمر صاحب کا جو کیس تھا، اس کا جو ماسٹر مائنڈ تھا وہ بھی پکڑا گیا ہے۔ اچھا، پولیس ٹرم یوز کر رہی ہے اس کیس کے اندر ہنی ٹریپ۔ ہنی ٹریپ یہ جملہ ہی ایسا ہے کہ خود ہی ساری کہانی کھل کے سامنے آ جاتی ہے کہ کیا ٹریپ تھا۔ کورم ایجنسی کے جو کلیشز تھے ان کے اندر سیز فائر ہو گیا ہے، ڈیتھ ٹول 49 تک پہنچ گیا تھا، اور کوئی 250 کے قریب لوگ زخمی بتائے جا رہے تھے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہاں پر بھی امن قائم ہو۔ تو اب میں ذرا ہیلتھ آفیشلز کے حوالے سے بات کروں گا۔ بتایا جا رہا ہے کہ غزہ کے اندر اگر سیز فائر نہیں ہوا تو پولیو پھیلنے کا بہت ہی زیادہ خطرہ ہے۔ وہاں پہ جو اس وقت حالت ہو رہی ہے، دنیا کو انٹروین کرنا چاہیے اور اس چیز کو جلد از جلد رکوانا چاہیے۔ بے گناہ لوگ مر رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں، لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہے۔ جو لوگ وہاں پہ ایون زندہ بھی ہیں وہ کس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں، بہت ہی زیادہ ان کا بدتر حال ہو گیا ہے۔ تو جلد از جلد آرمی اداروں کو اس میں انٹروین کرنا چاہیے اور اس جنگ کو رکوانا چاہیے۔ اب ذرا کچھ ٹیکی خبروں کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ واٹس ایپ بھی ایک نیا AR فیچر اپنی ویڈیو کال کے لیے متعارف کرا رہا ہے، تو وہ فیچر ایڈ ہوتا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس فیچر کو استعمال کرنے میں کافی مزہ آئے گا۔ AI جو کہ اب دنیا کی ہر فیلڈ میں داخل ہو گئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں AI جو اب ریولوشن لانے والا ہے وہ عنقریب دیکھنے میں ملے گا، اور دنیا کی ہر فیلڈ میں اب ہمیں AI نظر آئے گی۔ چیٹ GPT کے حوالے سے بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ یار یہ چیٹ تو ہے، GPT کیا ہے؟ جنریٹو پری ٹرینڈ GPT، یہ چیٹ GPT کا پورا مخفف ہے، جس کو ہم کہتے ہیں چیٹ GPT stands for چیٹ جنریٹو پری ٹرینڈ۔ کوہارٹ سے ایک بہت ہی افسوسناک خبر آ رہی ہے۔ کوہارٹ میں سیلاب کی وجہ سے 11 لوگ ایک ہی فیملی کے لقمہ اجل بن گئے ہیں۔ اللہ پاک ان کی مغفرت کرے۔ بیسمنٹ کے اندر پانی بھرنے سے ان تمام لوگوں کی اموات ہوئی ہے، جس کے اندر بچے زیادہ شامل تھے۔ تو میری تمام دیکھنے والوں سے اپیل ہوتی ہے اس طرح کا کوئی بھی واقعہ ہو تو ایک دفعہ سورہ فاتحہ ضرور پڑھ دیا کیجیے۔ اب اینڈ میں ایک بزنس کی خبر بھی آپ کو دے دیتے ہیں۔ فچ نے جو ہے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ تھوڑی سی اوپر کر دی ہے۔ بہت زیادہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ بہت زیادہ ہم کوئی اوپر آ گئے، تھوڑا بہت بہتری ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آنے والے ٹائم کے اندر بھی بہتری ہوگی۔ اور ہاں، اینڈ میں ایک بات اور بولتا جاؤں گا، وہ تمام لوگ جو اولمپئنس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں ایسا نہ کریں۔ امید ہے کوئی 1 سے 2 میڈل تو آ جائیں گے، لیکن جو ان کی محنت ہے، جو وہاں تک پہنچنے کے لیے انہوں نے کی ہے، اس کو ضرور سرائیں۔ اگر آج کا میرا ولاگ اچھا لگا ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، سبسکرائب کر دینا ہے چینل کو، اور ویڈیو پسند آئے لائک بھی کر دینا ہے۔ 5000 سبسکرائبر تک کا ٹارگٹ ہے جشن آزادی تک۔ تو یار کیا کر رہے ہو، پورا کرواؤ نا اس کو۔ زیادہ تر وہ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں جو سبسکرائب ہی نہیں کرتے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر رہے۔